औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मत चाहो किसी को इतना कि बाद में रोना पड़े। ये दुनिया चाहत से नहीं ज़रूरत से प्यार करती है। शख्स बनकर नहीं शख्सियत बनकर जियो, क्योंकि शख्स तो एक ना एक दिन मर ही जाता है, लेकिन शख्सियत हमेशा ज़िंदा रहती है। तुम मस्जिद जाकर अपनी मोहब्बत का सबूत दो, अल्लाह तुम्हें काबा बुलाकर अपनी मोहब्बत का सबूत देगा। कुरान कहता है अपने दुश्मनों की चालों से परेशान ना हुआ कर, बेशक तुम्हारा रब सबसे बेहतरीन चाल चलने वाला है। बेशक कुफ्र के बाद सबसे बड़ा गुनाह दिल दुखाना है, चाहे वो दिल मोमिन का हो या काफिर का। इखलाक का तालीम से कोई लेना देना नहीं है। मैंने अनपढ़ लोगों को इंतहाई बातमीज़ और तालीम याफ्ता लोगों को इंतहाई बदतमीज़ देखा। खुदा की जन्नत चाहते हो तो उसके बंदों की ज़िंदगी जहन्नम बनाना छोड़ दो, यही दीन का खुलासा है। अच्छे इंसान के साथ धोखा करना ऐसा ही है जैसे आपने हीरा फेंककर ज़मीन से पत्थर उठा लिया हो। हमारा अच्छा होना, किसी की परवाह करना, रोना धोना, चीखना चिल्लाना, दुआएं करना, मसरूफियत तर्क करना कोई मानी नहीं रखता। लोग अपने हिसाब से ही चलते हैं। मैं बस इतना चाहती हूँ जब मेरे बाद मेरा जिक्र हो तो बस इतना कहा जाए, हाँ वो एक अच्छी लड़की थी। लोग दुनिया को हकीकत समझ बैठे हैं, हालांकि बनाने वाला खुद कहता है ये दुनिया सवाए धोखे के कुछ नहीं। जिंदगी छोटी नहीं होती, हम जीना ही देर से शुरू करते हैं। जब तक रास्ता समझ आता है तब तक लौटने का वक्त हो जाता है। ए तमाम जहानों को चलाने वाले मालिक, तू हमसे राजी हो जा, हमें बख्श दे मेरे मालिक। हमारे गुनाहों की तरफ ना देख, अपनी रहमत की तरफ देख। और मैंने मिट्टी से बने लोगों में बहुत गरूर देखा है। कुरान कहता है अपने दुश्मनों की चालों से परेशान ना हुआ कर, बेशक तुम्हारा रब बेहतरीन चाल चलने वाला है। हर बात दिल से लगाओगे तो रोते रह जाओगे, जो जैसा है उसके साथ वैसा बनना सीखो। इज्जत जब इज्जतों के मालिक ने दी हो तो किसी के बुरा चाहने से क्या फर्क पड़ता है। तकदीर इसे कहते हैं जो इंसान को खींच कर वहां ले जाए जहां वो ना जाना चाहता हो। आपकी हज़ार मुखलिसाना कोशिशों के बावजूद भी अगर जाने वाला चला जाना चाहे तो इसे सबसे कीमती तोहफा जो आप दे सकते हैं वो है रास्ता। बेनस्ले लोगों की सबसे बड़ी निशानी ये होती है कि तुम जितनी इज्जत इन्हें दो वो इतनी ही तुम्हें तकलीफ देंगे। गुर्बत की तारीफ करना बहुत आसान है, मगर गुजारा करना बहुत मुश्किल होता है। इसे वही बंदा समझ सकता है जो इसकी कैफियत से गुजर चुका हो। देखकर हैरान थे साहब, दिल की अमीरी थी या इंसानियत की हद। मोहब्बतें पाने वाले खुशकिस्मत नहीं होते, बल्कि इन्हें संभाल कर रखने वाले ज़्यादा खुशकिस्मत होते हैं। वसाइल पर काबिज लोग गरीबों को बताते हैं कि भूख खुदा की तरफ से आजमाइश है। हाथों से मोती बिखर जाएं तो इन्हें समेटना आसान है, मगर अल्फाज से किसी की ज़ात बिखर जाए इसका संभालना मुश्किल होता है। जिंदगी में पैसा ही सब कुछ नहीं होता। पैसा आसाइशें तो खरीद सकता है, लेकिन सुकून और खुशियां नहीं। वत इज़्ज़ मंतशा वत ज़िल्लु मंतशा, काला काला कहकर हंसते हो तो वो बताओ मेरा मजाक उड़ाते हो या मुसव्विर का। एक पेंटिंग जिसका उन्वान है जन्नत में पहली मुलाकात का क्या खूब नज़ारा होगा जब दुनिया के बिछड़े जन्नत में मिलेंगे। ए कलम झुक जा, अदब का मकाम आया है कि तेरी नोक तले मेरे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम आया है। ए अल्लाह, हमारी वो हाजतें पूरी फरमा जिनको हम दुआओं में बयान नहीं कर सकते। आमीन। एक अक्लमंद इंसान कम अक्ल के साथ बहस कभी नहीं करता। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मोमिन की जान इसके कर्ज की वजह से अटकी रहती है जब तक इसकी अदायगी ना हो। लोगों के लिए रहमत बन जाओ, तुम्हें भी रहमतुल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रहमत का साया मिलेगा इंशाल्लाह। दिल में खोट हो तो दुआ, आता और मोहब्बत तीनों रास्ता बदल लेती हैं। जब बंदा मुखलिस हो तो इज्जत अल्लाह पाक देता है। तीन चीज़ें इंसान को अल्लाह से दूर कर देती हैं: अपने अमाल को ज़्यादा समझना, अपने गुनाहों को भूल जाना, अपने आप को सबसे बेहतर समझना। फरमाने सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अहले मोहब्बत का दरूद मैं खुद सुनता हूँ और इन्हें पहचानता हूँ, जबकि दूसरों का दरूद मुझ पर पेश किया जाता है।
یا اللہ ہم بے بس ہیں لیکن تو طاقتور ہے، فلسطین کے مسلمانوں کی مدد فرما، آمین۔ رسالت اور نبوت کا سلسلہ ختم ہو چکا، لہٰذا میرے بعد نہ کوئی رسول ہوگا اور نہ کوئی نبی ہوگا انشاءاللہ۔ وہ روٹی چرا کے چور ہو گئے اور لوگ ملک کھا گئے قانون لکھتے لکھتے۔ ساتھ تو زندگی بھی چھوڑ دیتی ہے، پھر لوگوں سے شکایت کیسی؟ اللہ نے تمہارا نام مسلمان رکھا ہے، سورہ حج۔ جھوٹ جس نے بھی گڑا وہ نامراد ہوا، سورہ طٰہٰ۔ ایک بچے سے بھی وعدہ کرو تو اسے پورا کرو، شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ۔ مرد کی خوبصورتی اس کی شکل میں نہیں، اس کے الفاظ میں ہوتی ہے۔ اگر اس کے الفاظ بدصورت ہو جائیں تو اچھا خاصا مرد برا لگنے لگتا ہے۔ دیر لگے گی مگر صحیح ہوگا، تمہیں جو چاہے نہ وہی ہوگا۔ دن برے ہیں مگر زندگی تو نہیں، صبر رکھو یقین کرو سب اچھا ہوگا۔ کوئی پلٹ آئے تو اس کا ہاتھ تھام لینا چاہیے، اس کی امید نہیں توڑنی چاہیے، اللہ بھی تو یہی کرتا ہے۔ اپنے شریک حیات کے تمام عیب معلوم ہونے کے باوجود اس کے ساتھ بہترین زندگی گزارنا ہی اصل محبت ہے۔ انسان کا دل اور نظر قابو میں نہ ہو تو وسوسے پیدا ہوتے ہیں، مولانا رومی رحمۃ اللہ علیہ۔ یہ دعا ضرور کیا کرو کہ یا اللہ ہمیں ایسی زندگی دے جس پر ہم بھی راضی رہیں اور تو بھی راضی رہے۔ جو تکلیف برداشت کرتا ہے وہی خزانے حاصل کرتا ہے، جو مسلسل کوشش کیے جاتا ہے وہ اپنے اصل مقصد کے حصول میں کامیاب ہو جاتا ہے۔ اگر فطرت سے آشنائی ہو جائے تو دنیا میں کوئی کسی کا گلہ کبھی نہ کرے۔ زبان وہ ہتھیار ہے جس کو انسان غصے میں استعمال کرنے سے مضبوط رشتوں میں دراڑیں ڈال دیتا ہے۔ پتہ ہے محبت کیا ہے؟ سردی میں جا کر اپنا گرم بستر چھوڑ کر ٹھنڈے پانی سے وضو کر کے نماز ادا کرنا۔ اپنے رب سے مانگو کیونکہ نہ وہ اوقات دیکھتا ہے نہ ہی ذات دیکھتا ہے۔ شیشہ کمزور ہو تو ہوتا ہے مگر سچ دکھانے سے گھبراتا نہیں۔ ماں باپ کے ساتھ آپ کا سلوک ایسی کہانی ہے جو لکھتے آپ ہیں لیکن آپ کی اولاد آپ کو پڑھ کر سناتی ہے۔ پریشانیوں کا سب سے بڑا اور خوبصورت حل نماز ہے، بے شک۔ مرنے کے بعد جتنی زمین بادشاہ کے پاس ہوگی اتنی ہی فقیر کے پاس بھی ہوگی۔ دوسروں کو سمجھانے سے پہلے اپنے گریبان میں جھانکیے۔ خاموشی بہترین ہتھیار ہے، خاص طور پر اس وقت جب لوگ آپ سے چیخنے کی توقع کریں۔ بے زبانوں کے ساتھ ہمدردی رکھیے، یہ بنا لفظوں کے دعا دیتے ہیں۔ زندگی بہت مختصر ہے، اسے اپنے رب کی نافرمانیوں میں ضائع نہ کرو۔ تمہاری ہر وہ جیت ہار ہے جس کا مقصد کسی کو نیچا دکھانا ہو۔ بس اللہ پر یقین رکھو، وہ تمہیں ویران کنووں سے نکال کر ساری سلطنت کا بادشاہ بنا سکتا ہے، بے شک۔ جو تکلیف تمہیں اللہ کے قریب کر دے وہ یقیناً نعمت ہے۔ اتنی جلدی دنیا کوئی چیز نہیں بدلتی جتنی جلدی انسان کی نیت اور نظریں بدل جاتی ہیں۔ سر سجدے میں دل دغا بازی ہو، ایسے سجدے سے بھلا کیسے خدا راضی ہو۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ۔